बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब को एक मरतबा फिर अपने लोगों से मिलने की इजाज़त नहीं मिली और ये रोज़ाना का एक अजीबोगरीब सिलसिला शुरू हो गया है। यानी जब भी कभी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपना पॉलिटिकल मौक़िफ़ सामने रखती है, जब भी कभी वो इस्टेब्लिशमेंट के सियासी किरदार के ऊपर तनकीद करती है, तो फ़ौरी तौर पर इमरान खान साहब की जेल में मुलाकातें बंद कर दी जाती हैं और मरीम नवाज़ की ख्वाहिश के ऊपर एक चीज़ तो की जाती है, उसकी वजह मैं आपको फिर कभी बताऊँगा। लेकिन ये जो कुछ भी बुशरा बीबी के साथ होता है ना, ये मरीम नवाज़ की ख्वाहिश के ऊपर किया जाता है और इसके लिए मरीम नवाज़ साहिबा कहीं से इंस्ट्रक्शन लेती हैं और लेने के बाद फिर वो एस्टेब्लिशमेंट की मदद से बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में डालने की कोशिश करती हैं। ये बात जो है वो छुपी नहीं रह सकती, ये खुद ही एक दिन सामने आ जाएगी कि इसके पीछे खेल क्या था। लेकिन क्योंकि वो चीज़ें अजीबोगरीब हैं और मैं इनमें बिलीव नहीं करता और ज़ाती मामलात में कभी जाता नहीं हूँ, लेकिन मरीम नवाज़ साहिबा को ये चीज़ समझनी चाहिए कि आज इस जेल में अगर बुशरा बीबी हैं तो कल उन्हें भी जेल में डाला जा सकता है। और क्या जिस तरह की जेल में उन्होंने बुशरा बीबी के साथ जुल्म और सितम करवाया है, उसका 5% भी वो बर्दाश्त कर सकेंगी? क्योंकि जब मरीम नवाज़ जेल में थी तो बुशरा बीबी ने कभी उनका नाम भी नहीं लिया और उनका सियासत से कोई ताल्लुक भी नहीं था। लेकिन ये जो अब किया जा रहा है ये ज़्यादती है और ये मरीम नवाज़ की ईमा के ऊपर हो रहा है और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इसके अंदर पूरी तरह से इन्वॉल्व है। और इमरान खान साहब साफ कहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। हमारे साथ जो भी हो रहा है, जो सख्ती हो रही है, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की वजह से हो रही है। अडयाला जेल में इमरान खान साहब के जो रहनुमा है पार्टी के, उनका और फैमिली का और वकला का जो है वो आज दिन था, मुलाकातें होनी थी लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। जुनैद अकबर साहब गए हुए थे, हामिद रज़ा साहब गए हुए थे, शानदाना गुलजार साहिबा, अहमद बच्चड़ साहब गए हुए थे, आमिर डोगर, नसार जट, सनाउल्लाह मस्ती खेल, डॉक्टर अमजद आतिफ खान, अली खान जदून और सुहेल अफरीदी, मुसद्दक अब्बासी, मिशाल यूसुफजई और सहमाबिया ताहिर, ये सारे लोग मुलाकात के लिए दिन 1 बजे जेल पहुंच गए थे और हुकाम से बार बार ये इंतज़ार करते रहे, उनको पैगाम भिजवाते रहे। लेकिन 4 बजे असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल ने सबको गेट पर बुलाकर बताया कि मुलाकात की इजाज़त नहीं है। अब अगर आप पूछेंगे कि जो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल है उसकी क्या औकात है कि अदालत कहे कि आपने मुलाकात करवानी है और वो मुलाकात ना करवाए, और वो जो कहता है आकर के मुलाकात की इजाज़त नहीं है, तो ये जेलर की तो ये औकात ही नहीं है ना। जेलर जो है वो इतना तगड़ा होता है कि वो अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करे, 1 मिनट के अंदर फारिग हो जाता है। ये इमरान खान साहब ये कहते हैं कि वहाँ जेल में एक कर्नल बैठा हुआ है जो एस्टेब्लिशमेंट से ऊपर से लेता है अहकामात और फिर वो जेल के सारे निज़ाम को चलाता है, स्पेशली जो इमरान खान साहब के बारे में है या जो कुछ भी बुशरा बीबी के बारे में है या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से। बहरहाल इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई, ये बदकिस्मती है और ये बार बार हो रहा है। चीफ जस्टिस से मिला जी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वफद। इससे पहले आपने देखा होगा कि एक मुलाकात हुई थी शहबाज शरीफ की चीफ जस्टिस से, वो एक तस्वीर भी आई, वज़ीर कानून भी उसके अंदर शामिल है और दीगर लोग भी उसके अंदर शामिल हैं। अब एक मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वफद और चीफ जस्टिस। उन्होंने बताया जी कि इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस से मुलाकात की इजाज़त दी। चीफ जस्टिस को हमने बताया जेल मैनुअल की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनके बच्चों से बात उनकी नहीं करवाई जा रही। हमने वादे कर दिया है कि हम 26वीं आईनी तरमीम को नहीं मानते, ये भी उन्होंने क्लियर कर दिया। और इसके साथ साथ ये भी बताया कि जनाब अदालती अहकामात के ऊपर तो अमल दरामद ही नहीं होता। तो इस पर जो है वो चीफ जस्टिस साहब ने कहा जी हम कोशिश कर रहे हैं चीज़ें ठीक करने की। अब आप अंदाज़ा करें कि अदालती अहकामात पे अमल दरामद नहीं हो रहा और एक पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है वो चीफ जस्टिस को बता रही है और चीफ जस्टिस की बेबसी उनके जवाब में नज़र आ रही है। फिर ये सारी चीज़ें जो बुशरा बीबी के साथ नारवा सलूक रखा जा रहा है, तमाम मामला चीफ जस्टिस के सामने रखे गए। उसके बाद जो है उमर अयूब साहब ने एक प्रेस ब्रीफिंग दी और उसमें सारी चीज़ें उन्होंने बताई हैं। नाज़रीन, जो ख़त लिखने का इमरान खान साहब ने कहा था कि जो ख़त मैंने लिखा है आर्मी चीफ को, जिसके बारे में वो कह रहे हैं मुझे तो मिला ही नहीं, वो ख़त उन्होंने ड्यूटी लगाई इमरान खान साहब ने सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कि फ़ौरी तौर पे वो ख़त ओवरसीज़ पाकिस्तानी आर्मी चीफ तक पहुँचाएँ और GHQ को भिजवाएँ, जो वहाँ पे जितने भी सफारत खाने हैं उनको भी भिजवाएँ। तो अब सफारत खानों को और GHQ को ख़त भिजवाने का सिलसिला जारी है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी ना सिर्फ ख़त डाल रहे हैं बल्कि डालते हुए एक वीडियो बनाते हैं, वीडियो जो है पब्लिक कर देते हैं कि जनाब मैं आज गया था या गई थी और ये इमरान खान साहब का लेटर है, मैंने इसकी कॉपी करवा ली है और ये GHQ रावलपिंडी का एड्रेस है और मैंने ये यहाँ से पाकिस्तान के सफारत खाने के हवाले कर दिया है फ़लाँ मुल्क से। तो इस तरीके से जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कुछ वीडियोज़ भी अब आना शुरू हो गई हैं। आने वाले दिनों में लगता है ये सिलसिला तेज़ हो जाएगा। DGISPR एक गलत आइडिया था, वो लम्स में चले गए बच्चों से बातचीत करने के लिए।
اس وقت جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ان کے فیصلوں کی وجہ سے ان کی جو حالت ہے پاکستان میں، ان کو اس قسم کے رسک نہیں لینے چاہیے۔ ایکس بند کیا ہوا انہوں نے اپنا بڑے لمبے عرصے سے، ان کا ایک اکاؤنٹ ہے DGISPR کا جس پہ ماضی میں بڑا فخر کیا کرتے تھے DGISPR، تو اب وہ اکاؤنٹ سے ایک بھی ٹویٹ نہیں کر پاتے۔ اگر اس اکاؤنٹ سے ٹویٹ کرتے ہیں تو پھر لوگ بتاتے ہیں کہ ہم کس طرف کھڑے ہیں یا ہمارا بیانیہ کیا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ طلباء کو جا کر چیک کریں یا طلباء کو جا کے ان کی سوچ کو بدلنے کی کوشش کریں، ایسا آپ سے ہوگا نہیں، بلکہ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے ایکس کو کھولیں اور وہاں دیکھیں کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں، لوگ کیا بات کرتے ہیں، اور فوج کی سیاست میں مداخلت پہ لوگوں کا رد عمل کس نوعیت کا ہے۔ اب یہ جو لمز یونیورسٹی ہے یہ لاہور میں ہے، DGISPR صاحب وہاں گئے، دونوں طرف سے رپورٹ ہوئی، ایک طرف سے رپورٹ ہوا بڑا کامیاب ہوا جی، طلباء نے بڑے سخت اور ٹف سوالات پوچھے، ان کے جوابات DGISPR نے دیے۔ دوسری طرف سے یہ رپورٹ ہوا کہ وہ جب گئے تو ایک پرفارما تھا، وہ فل کرنا تھا اور پھر اندر جانا تھا، فارم فل کرنا تھا کہ جناب یہ چیزیں آپ نہیں کریں گے اندر جا کے۔ موبائل فون بھی نہیں دیے بچوں کو، کوئی چیز اندر لے جانے بھی نہیں دی، لہذا وہ خود ہی انہوں نے ریکارڈنگ کی ہے، اگر انہیں لگے گا مناسب ہے تو وہ چلا دیں گے، نہیں لگے گا تو نہیں چلائیں گے۔ بہرحال لمز کے بچوں میں سے جب ملاقات کرنے کے لیے گئے تو پتہ چلا کہ بہت کم تعداد میں بچوں نے وہ فارم فل کیا ہے اور تھوڑے ہی بچے اندر گئے ہیں، حالانکہ زیادہ بچے اندر جا سکتے تھے، اور بچوں نے زیادہ تر بائیک آؤٹ کیا، ایسا لگتا ہے جو رپورٹیں آ رہی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ جو فیکلٹی کے لوگ ہیں ان کو بٹھا کر کرسیاں فل کرنے کی کوشش کی گئی، اور پھر باہر سے کچھ ویڈیوز آئیں۔ اب یہ ویڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہیں، گردش کر رہی ہیں۔ ان ویڈیوز کے بارے میں بھی کچھ واضح ویڈیوز آئیں گی یا کلیئرٹی کے ساتھ آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ ان میں حقیقت کیا ہے اور کس نوعیت کا یہ احتجاج تھا، اور کیا واقعی یہ احتجاج اسی طرح ہوا ہے لمز یونیورسٹی میں، کیونکہ بہت سارے طلباء وہاں پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ ابھی جو کلیئر ویڈیوز ہیں یا کوئی ایسی چیزیں جب سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا، لیکن جو سوشل میڈیا پہ دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ لمز یونیورسٹی میں DGISPR کی آمد کے موقع کے اوپر افواج پاکستان کے خلاف یا ان کی اس دورے کے خلاف نعرے بازی ہوئی ہے، نوجوانوں نے آزادی کے نعرے لگائے ہیں، نوجوانوں نے جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف نعرے لگائے ہیں، اور پاک فوج کو سیاست میں مداخلت کے حوالے سے سخت نعرے وہاں پہ لگائے گئے ہیں۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ جب کلیئر اس کی ویڈیوز مزید آ جائیں گی تو اور زیادہ کلیئرٹی ہو جائے گی۔ اب تک جو میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں ان سے مزید کلیئرٹی کی ضرورت ہے، اور تھوڑی دیر کے اندر جو ہے وہ جو لوگ ویڈیوز بنا رہے تھے ان کی ویڈیوز بھی آ جائیں گی تو چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ اب ناظرین، پنجاب میں صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بارے میں ٹک ٹاکر حکومت جو ہے وہاں پہ ان کے بارے میں اگر کوئی فنی ویڈیو بھی بنا دے یا کوئی بات کرتے ہوئے کوئی تنقید کر دے، کوئی مزاح کر دے، تو اس کو بھی جناب گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس کے اوپر بھی مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اب اس طرح کی حکومت ہوگی، ٹک ٹاکر تو لوگ تو ہنسیں گے ہی، اب لوگوں کو ہنسنے سے بھی آپ منع کر رہے ہیں، یعنی لوگ اپنی انٹرٹینمنٹ بھی نہ کریں۔ عثمان بزدار کے بارے میں لوگوں نے کیا کچھ نہیں کہا، پرویز مشرف کے بارے میں لوگوں نے میمز بنائے جب وہ پاکستان کا صدر تھا اور آرمی چیف تھا، لیکن یہ ایسی ٹک ٹاکرز ہیں ان کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے تو ISI کو اسی کام پہ لگایا ہوا ہے کہ جو ہمارے بارے میں بات کرے اس کو چک کے لے جاؤ۔ اب 11 کروڑ روپے کا انہوں نے لگایا وہاں پہ پینٹ لاہور میں ایک سڑک پہ۔ اچھا، آج کوئی کمپیریزن بھیج رہا تھا کہ ایک سڑک پہ عثمان بزدار کے دور میں بھی کچھ گرین کیا گیا تھا ایریا۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جہاں عثمان بزدار صاحب نے اپنے دور میں آج سے 3-4 سال پہلے گرین کیا تھا وہ آج بھی گرین ہے، وہ رنگ نہیں اترا۔ ہم عثمان بزدار کو برا بھلا کہتے رہے تو عثمان بزدار کا رنگ پکا تھا، کچا رنگ نہیں تھا، تو ان کے رنگ ویسے بھی اڑے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے جو رنگ کیا یہاں پہ لاہور میں وہ سارا رنگ اڑ گیا، 11 کروڑ روپیہ بہ گیا ایک